नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। प्यारे दोस्तों, मोहम्मद कासिम की तरफ से इस्लामी दुनिया में सलाम हो। दोस्तों, आज मैं आपके लिए एक ऐसा वजीफ़ा लेकर आया हूँ जो कि बहुत ही पावरफुल है। जो लोग हर तरफ से मायूस हो चुके हैं, तरह तरह के वज़ाइफ कर चुके हैं, उन्हें कामयाबी नहीं मिली, उनको रोज़ी की परेशानी है, उनके दुश्मन बहुत हैं और उन्हें हर तरफ से तंग कर रहे हैं और वो ख़ुदकुशी के दहाने पर पहुंच चुका है। तो मेरे ऐसे भाई के लिए एक तीर बहदफ जो निशाने पे लगेगा, इंशाअल्लाह ताला आपको इसमें कामयाबी होगी। जो वजीफ़ा मैं आपको देने जा रहा हूँ, इंशाअल्लाह इसमें आपको किसी किस्म की कोई मायूसी नहीं होगी। लेकिन दोस्तों, इसके लिए शर्त 5 वक्त नमाज है, जिससे हम इतना दूर हो चुके हैं कि इसके बारे में कुछ कहना कबल अज़ वक्त होगा कि जितना भी कहा जाए कम है। हम खुद अपने गिरेबान में झांक कर देख लें कि हम नमाज से कितना दूर हैं। हमारे ऊपर बुराइयां, हमारे ऊपर वबाल, ये सब चीज़ें नमाज से दूरी की वजह से ही आती हैं। जो दुश्मन हमारे ऊपर तरह तरह के तावीज़ करते हैं, काले इल्म के और हर तरह के जायज़ नाजायज़ तरीके से अमलियात करवाते हैं, उनका असर बहुत जल्दी हम पर होता है। वो इसलिए कि हम नमाज नहीं पढ़ते। जब हम 5 वक्त बावज़ू हालत में रहेंगे और 5 वक्त नमाज भी पढ़ेंगे तो अल्लाह की रहमत हमारे चारों तरफ होगी और दुश्मन का कोई भी वार हम पर कारगर साबित नहीं होगा। लेकिन नमाज से दूरी की वजह से दुश्मन का वार बहुत जल्दी असर करता है, क्योंकि हमारा जिस्म नापाक होता है और हम अल्लाह की रहमत से दूर होते हैं। इसीलिए दुश्मन का कोई भी वार ख़ता नहीं होता और वो बहुत जल्द हम पर असर करता है। तो दोस्तों, इन सब परेशानियों का एक ही हल है कि सबसे पहले हम 5 वक्त नमाज का एहतमाम करें। दोस्तों, वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी, इसलिए मैं असल मुद्दे पर आता हूँ। हर तरफ से मायूस इंसान के लिए आखिरी वजीफ़ा रोज़ी का मसला, दुश्मनों से निजात, कारोबार में तरक्की और रिश्तों की बंदिश और तमाम दुनियावी परेशानियों का एक ही हल है। नंबर 1, सबसे पहले आपने 5 वक्त नमाज का एहतमाम लाजमी करना है। दोस्तों, मैंने पहले भी ज़िक्र किया है कि नमाज ही वो अहम रुकन है जिसकी वजह से हम इन मुसीबतों से बच सकते हैं। दोस्तों, नंबर 2, हर वक्त बावज़ू रहना है। नंबर 3, रिज़्क़ हलाल खाना है और रिज़्क़ हलाल कमाना है। दोस्तों, हम जितना हराम के करीब जाते हैं उतना ही हमारे लिए मुसीबतें और परेशानियां बढ़ती जाती हैं, जिसका हमने कभी नोटिस ही नहीं लिया कि हमारी रोज़ी हलाल तरीके से आ रही है या हराम तरीके से। आजकल बड़े बड़े मौलाना जो कारोबार कर रहे हैं, जैसे खाद का कारोबार हो गया, स्प्रे का हो गया, वो आपको, जैसे आप मिसाल के तौर पे एक खाद की बोरी लेने जाएं, वो नकद 5,000 की आ रही है तो वो आपको बोलेंगे कि 7,000 की है। मिसाल के तौर पे वो सूद खा रहे हैं, लेकिन उन्होंने नाम उसको प्रॉफिट का दिया हुआ है। सही मानों में वो सूद ही है, वो हराम है। सूद की बहुत बड़ी ममानियत है, लेकिन इससे हम बचने की बजाय और ज़्यादा कारोबार बढ़ाते जा रहे हैं। तरह तरह के कारोबार लोग कर रहे हैं और उसमें यही अमल दखल हो रहा है कि हम इतनी चीज़ नकद इतने में देंगे, उधार में इतना देंगे। वो सूद नहीं तो दोस्तों और क्या है। लोग मजबूर और बेबस होकर वो चीज़ें ले तो लेते हैं, लेकिन उनकी मजबूरी का फ़ायदा ऐसे लोग उठाते हैं जिनका आखिरत में कोई हिस्सा नहीं। दोस्तों, नंबर 4, ज़िना से नफ़रत करना है और दूसरों की औरतों को
بری نظر سے نہیں دیکھنا، جو کہ ہمارے لیے بہت مشکل ہے۔ لیکن اگر ہم یہ سب کچھ نہیں چھوڑیں گے تو ہمارے اوپر یہ مصیبتیں وبال آتے ہی رہیں گے۔ اگر ہم ان سب چیزوں سے دوری حاصل کرنا چاہتے ہیں اور ہم اللہ کی پناہ میں آنا چاہتے ہیں اور ہر پریشانی سے بچنا چاہتے ہیں تو ہمیں زنا سے نفرت کرنی ہوگی۔ نمبر 5، چغل خوری سے بچنا ہے۔ یہ تمہاری نیکیوں کو اس طرح کھا جاتی ہے اور تمہارے اعمال کو اس طرح برباد کرتی ہے جس طرح دیمک لکڑی کو کھا جاتی ہے۔ نمبر 6، جب آپ مکمل طور پر ان باتوں پر عمل پیرا ہو جائیں گے تو آپ اس وظیفہ کے اہل ہو چکے ہیں۔ اگر آپ نے اس میں سے کسی بھی بات کو چھوڑ دیا تو آپ یہ عمل ہرگز مت کرنا۔ آپ اس عمل میں کامیاب نہیں ہو پائیں گے، الٹا آپ کو یہ عمل نقصان دے گا۔ اس کے لیے یہ تمام شرطیں لازمی ہیں۔ نمبر 6، جب آپ مکمل طور پر ان باتوں پر عمل پیرا ہو جائیں تو آپ اس وظیفہ کے اہل ہو چکے ہیں۔ اب میں آپ کو ایک بہت ہی جلالی وظیفہ جو آج تک کسی نے بھی نہیں بتایا ہوگا، میرے مرشد کے طفیل مجھے ملا ہے اور میں اجازت خاص سے آپ کو دے رہا ہوں، لیکن شرط نماز کی پابندی لازمی ہے ورنہ فائدہ نہیں ہوگا۔ میں بار بار آپ کو بتا رہا ہوں کہ آپ نے 5 وقت نماز لازمی پڑھنی ہے۔ دوستو، نماز شرط ہے اور 24 گھنٹے باوضو رہنا بھی شرط ہے۔ دوستو، آتے ہیں وظیفے کی طرف۔ آپ نے صبح کی نماز کے بعد جب آپ نماز سے فارغ ہو جائیں تو آپ نے لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین اول آخر بسم اللہ اعوذ باللہ سے شروع کر کے بسم اللہ پڑھیں اور اس کے بعد لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین پورا دن آپ نے پڑھنا ہے۔ اگر آپ کو باتھ روم جانے کی حاجت ہوئی ہے تو جائیں اور وہاں سے فارغ ہونے کے بعد فوراً استنجا کریں، اس کے بعد پھر آپ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین کا ورد شروع کر دیں۔ انشاءاللہ تعالی جب 40 دن آپ اس عمل کو کر لیں گے اور 40 دن 5 وقت نماز با جماعت پڑھیں گے تو جب 41واں دن آئے گا تو انشاءاللہ تعالی آپ کی تمام تر پریشانیاں، چاہے دشمنوں کے وار ہوں گے، چاہے روزی میں بندش ہوگی، چاہے رشتوں میں بندش ہوگی، چاہے کوئی جادو ٹونا ہوگا، چاہے کسی قسم کا کوئی بھی مسئلہ ہوگا، انشاءاللہ تعالی اس وظیفے کی برکت سے، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین کی برکت سے انشاءاللہ تعالی آپ کا تمام تر مسئلہ حل ہو جائے گا۔ دوستو، اس عمل کی اجازت عام ہے لیکن شرط یہی پیارے دوستو، سب سے آخر میں اس ویڈیو کی شرط یہی ہے کہ اس تعویذ کو آپ اس طرح استعمال کر سکتے ہیں اور اس طرح آپ کو اجازت ہے کہ یہ ویڈیو آپ نے مکمل دیکھنی ہے، لائک، سبسکرائب اور کمنٹ ضرور کرنا ہے۔ نہ کرنے والوں کو اجازت نہیں ہے، اگر وہ پھر بھی استعمال کرنا چاہے تو وہ کر سکتا ہے لیکن اس کو فائدہ نہیں ہوگا، کیونکہ میرے بزرگوں کا دیا ہوا عمل ہے اور یہ عمل ایسے اثر نہیں کرے گا جب تک کہ آپ کسی کی شرط نہیں مانیں گے۔ مکمل ویڈیو دیکھیں، لائک کریں، کمنٹ کریں اور سبسکرائب ضرور کریں اور بیل آئیکن کے بٹن کو ضرور دبائیں اور کمنٹ میں انشاءاللہ ضرور لکھیں۔ میری طرف سے مکمل اجازت ہے۔ اللہ حافظ، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔